जब भी हुआ सर, लेकिन बाद में हुआ, क्या उस वक्त एक ऐसा कोई एग्रीमेंट नहीं था कि कोई भी हालात हो, कोई भी फिर आगे जाके हुकूमत करे सेंटर में, ये ट्रेड, ये एलओसी, ये कनेक्शन जारी? देखिए ये मैं बताऊं, यही नहीं सजाद साहब, मैं ये बताऊं, कोई चीज़ 100% फॉर आवर टाइम्स टू कम नहीं होता है। यहाँ आप देख रहे हैं इस वक्त इंडस वाटर ट्रीटी है, 2 मुल्कों के दरमियान तनाव हो गया तो वो सस्पेंड हो गई। तो क्यों? ये मैं आपके सवाल का जवाब देता हूँ। कोई चीज़ परमानेंट नहीं होती, इट इज़ ऑलवेज सब्जेक्ट टू द सर्कमस्टेंसेस। मसलन आज के दौर में मसलन आप इस एलओसी ट्रेड को बड़ी बात कहते हैं। आज मैं ये नहीं सोचता हूँ कि क्या ये काबिल फ़ख्र बात है किसी जमात के लिए। क्यों? जब आप आज के एलओसी ट्रेड में देखते हैं कितना ड्रग आता है, क्या ये ट्रेड अब फ़ायदेमंद रहा? ये डिरेल हुआ था, जो असली कॉन्सेप्ट था। वही आज तो कहते हैं कि खुदा करे कि ये बंद ही रहो, हमारी नौजवानों की ज़िंदगियाँ बच जाए, हमें मुसीबत से निजात मिले। मैंने कहा कोई चीज़ हतमी नहीं होती है, इट इज़ ऑलवेज सब्जेक्ट टू चेंज एज पर द सर्कमस्टेंसेस। सर एक और कॉन्सेप्ट था पीडीपी में जो वो इख्तियार में आई, सेल्फ रूल, उसके बारे में थोड़ा बताइए, व्हाट वाज दैट? सेल्फ रूल क्या था मैं वही बताऊंगा, चूँकि यहाँ की लोकल पार्टीज़ का यही है कि सेंटिमेंट्स को कैसे करें, एनकैश करें। उसमें दिया अब कंसेप्ट, अगर आज भी आप उनसे पूछें सेल्फ रूल क्या है, शायद कोई जवाब नहीं देगा। इस वक्त वो वजाहत है भी बुलाते हैं तो उसने कहा था जब सेल्फ रूल की बात आप करते हैं ज़रा पंचायत उसको स्ट्रेंथन कर लीजिए, दैट इज़ इन इट सेल्फ रूल। लेकिन फिर उन्होंने अल्फाज बता दिए ना, यही सेल्फ रूल के मुताबिक है, रोड्स को यूज़ रूट्स ओपन अप कीजिए, इधर से भी उधर से भी इधर से भी इधर से। वो इंटरनेशनल कंसेप्ट्स हैं। अगर हमसाया मुल्कों के साथ आपके दोस्ताना ताल्लुकात होते हैं तो रूट्स खुद ब खुद ओपन अप हो जाते हैं। यहाँ आपका चाइना के साथ भी ऐसी दोस्ती नहीं है, पाकिस्तान के साथ भी ऐसे ही हालात हैं, तो रूट्स ओपन होने की बात ही नहीं है। दूसरा जो फिर बातचीत की बात आती है, बस इंडिया पाक इंडो पाक बातचीत की, मैंने कहा उस वक्त वर्ल्ड सिनेरियो ये बन चुका था कि पीस शुड बी गिवन ए चांस, तो दोनों मुल्कों ने एक पेशरफ्त की है। आज की बात मैं कहूँ, कल नेशनल कॉन्फ्रेंस ने भी रेजोल्यूशन किया कि बातचीत होनी चाहिए। पहले ये पॉलिटिकल पार्टियां क्लियर करें बातचीत किस बात पे। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने तो नहीं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की बात छोड़िए, जब लोकल हम कहते हैं बातचीत की बात करते हैं, ज़रा वजाहत करें, क्योंकि ये कन्फ्यूजन में डालते हैं हमारे नौजवानों को। जब ये बातचीत की बात करते हैं इट इज़ ए कन्फ्यूजिंग वन। क्लियर करने किस चीज़ पे बातचीत करने, एजेंडा क्या होना चाहिए। अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी बातचीत की बात करते हैं, दे आर नॉट सेइंग नो बातचीत, लेकिन वो कहते हैं नहीं, वो कहते हैं टेरर एंड डायलॉग कैन नॉट रन टुगेदर। इनका क्या है फिर, ये एक्सप्लेन करें बातचीत किस बात पे, क्या अमन हर कोई चाहता है, कोई भी सिविलाइज्ड सोसाइटी हो, अनसिविलाइज्ड सोसाइटी भी हो, वो भी अमन ही चाहेगी। मसलन बॉर्डर शेलिंग, जब इंडो पाक रिलेशंस ख़राब होते हैं, वी द पीपल ऑफ जम्मू एंड कश्मीर सफ़र मोस्ट। सो हमारी हर एक की कोशिश, किसी भी सियासी जमात का कोई भी पॉलिटिशियन होगा वो यही चाहेगा अमन रहना चाहिए। मसलन जब यहाँ वार लाइक सिचुएशन थी पिछले दिनों, तो हर एक के दिल में ये था कि वार रुकना चाहिए, जंग नहीं होनी चाहिए। सो दैट इज़ देयर। लेकिन जब बातचीत की बात करते हैं, बातचीत किस चीज़ पे, मसलन फिर वर्ल्ड प्रेशर्स भी आए थे, उनमें भी यही बातें हो गई थी कि क्या किया। मसलन 4 साल से सीज़ फायर की बात हुई थी, तो आराम पहुंचा था जो भी बॉर्डर के लोग, इस पार के भी उस पार के, इसी तरह की बातें होती। इसी तरह मेरा कहना है कि जो बातें यहाँ से होती हैं बातचीत की, जो ये पॉलिटिकल पार्टीज, खुदा रहा गोल मोल के मत कहो, क्लियर कट बोलो क्या बात हमें करनी है, किस चीज़ पे बात करनी है।
اگر میں ایکسپلین کروں گا پھر زیادہ ہو جائے گا جو میں نہیں چاہوں گا، لیکن اتنا کہنا چاہتا ہوں ذرا کلیئرٹی لاؤ اپنے میں. بہت خون بہا، کتنے نوجوان ہمارے سپرد خاک ہو گئے. اب ذرا ہمارے نوجوانوں کو بھی آگے آنے دیجیے، ان کو ترقی کے راستے دکھائے، خوشحالی کا راستہ دکھائے. آئی ایم دیٹ پالیٹیشین جس نے جس وقت ملیٹنسی یہاں پیک پہ تھی، اوپر اس کو پاپولر سپورٹ بھی تھا، اس وقت بھی میں نے اس وقت کے قائدین کو بتایا ہمارے نوجوانوں کو قبرستان کا راستہ مت دکھائیے، ہمارے نوجوانوں کو ترقی اور خوشحالی کا راستہ دکھائیے. سر آپ نے ملیٹنسی جب پیک پہ تھی اس کی بات کی، تو زبردست واردات ہو رہی تھی، وہ خوف زدہ تھے، لیکن اس دوران جو ہم نے سنا سنس آئی بینگ اے میڈیا، آپ نے ایک اہم رول ادا کیا ٹو اچیو پیس. آپ نے پیس کے لیے انیشیٹو لیا. آئی تھنک یو آر دا فرسٹ پالیٹیشین جس نے بات چیت کی بات کی، فرسٹ ٹائم پیس انیشیٹو لیا اینڈ یو سکسیڈڈ. سر اس کے بارے میں بتائیے. دیکھیے ایز اے مسلم بھی اگر ہم بات کریں، ہم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا امن کا پیغمبر نہیں مانتے؟ تو پھر جب مسلمانوں کو یہ ڈب کیا جاتا ہے کہ دے آر فار وائلنس، یہ کہاں؟ میں یہی بتاؤں، میں اپنے سبھی ساتھیوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں، ہم کو یوز کیا جاتا ہے اور مسلمز فال پرے ٹو اٹ. میں آج بتاؤں جب یہاں ملیٹنسی شروع ہوئی، اس وقت یہاں کیا نعرہ تھا کہ اسلام وداؤٹ جہاد از انکمپلیٹ تھا. آج 90 سے اب 35 سال ہو گئے، آج کہیں مجھے بتائیے دنیا یا یہاں جموں کشمیر میں کوئی نہیں کہتا ہے اسلام کے لیے جہاد ضروری ہے. مجھے پتا ہے قرآن بھی وہی، حدیث بھی وہی، پیغمبر بھی وہی. اس وقت کیوں یہ تھا کہ جہاد کے بغیر اسلام انکمپلیٹ ہے؟ آج کیوں نہیں جہاد ضروری ہے؟ پھر یہ استعمال کیا جا رہا ہے اپنے سیاسی اغراض کے لیے. اسی طرح مذاہب کو بھی استعمال کیا جاتا ہے. اکثر سیاسی پارٹیاں ایسا کرتی ہیں، مذہب کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں. اور دا کامن مین سفرس، کامن مین سفر. تو جب ہم نے امن کی بات کی، امن کے بارے میں ہم نے بڑے انیشیٹوز لیے. میں نے ملیٹنٹس سے بھی بات کی. میں نے ملیٹنٹس کو ہمیشہ یہ کہا ہے کہ گن از ناٹ سولوشن ٹو دا پرابلم. آپ کاؤنسلنگ کرتے تھے؟ ہاں، اور کیا، ریگولر کاؤنسلنگ. تو نہیں ہوتا تھا بیکاز پالیٹیشین جو مین اسٹریم کے تھے وہ میں آپ کو کہہ دیتا کچھ باتیں، لیکن وہ انبلیویبل ہیں. نہیں سر، آپ بلا جھجک میں نے کہا وہ انبلیویبل ہے اور لگتا نہیں. مثلا میں بتاؤں، جس وقت ملیٹنسی شروع ہوئی، میں ادھر کمرواری میں ڈیرے پہ تھا بچوں کے سمیت. یہ نومبر شاید تھا، یا شاید اکتوبر یا نومبر تھا. ڈی سی آفس سری نگر میں فائرنگ ہو گئی. تو ان دنوں ڈویژنل کمشنر ہوتے تھے حمید اللہ خان صاحب. اس نے کہیں سے مجھے بھجوا دیا، آپ یہاں ہی ٹھہریں گے یا جموں چلیں گے. شام کو میں بیٹھا تھا، تو میں نے کہا کیا کرنا چاہیے، اپنے من سے ہی پوچھا. تو مجھے سوال اٹھا، اگر ہم مسلمان یہ ایمان رکھتے ہیں کہ اللہ کی مرضی کے بغیر پتہ نہیں ہلتا ہے، then why I should escape? I should stay. This was the turning point in my political as well as social life. I have to sit here. You will find I had no security, nothing. میں اکیلا چلتا تھا، گھومتا پھرتا تھا، کہیں بھی رکتا نہیں تھا. Yes sir, we know that. I am fully aware about that. اس میں ایک پہلو یہ تھا کہ میرا جو پروفائل ہے عوام میں، خاص کر اپنے علاقے میں، چاہے نوجوان ہو، چاہے بوڑھا ہو، چاہے جہاں مجھے یہ ہے کہ یہ کٹر انڈین ہے، وہاں یہ ہے کہ یہ ذیلفل. ان دنوں بھی یہ مصیبتیں، ہر کوئی یہ چاہتا تھا میر صاحب تک بات پہنچنی چاہیے
کسی پہ کوئی مصیبت آئے they were looking at you کہ یہ ہمیں ریسکیو کرے گا. ریسکیو کرے گا. وہ ایک گڈ ول تھی. میں کام کرتا تھا نہ کرتا تھا وہ علیحدہ بات ہے, لیکن ایک ماحول بنا تھا, ایک ماحول بنا, ایک آس بنی تھی کہ میر صاحب ہے. اور دوسرا یہ کہ چونکہ میں اپوزیشن سے ہی رہا تھا, ریزنٹمنٹ شروع ہو گئی تھی این سی کے خلاف, رولنگ پارٹی کی, تو لہٰذا میرے خلاف کچھ نہیں تھا ریزنٹمنٹ. تو اس کی وجہ سے میں نیڈر روڈ بے باک طریقے سے گھومتا تھا پھرتا تھا. کچھ ایسے باتیں بھی ہوئی جس میں بڑا ملٹنٹس کے ساتھ آرگومنٹس کرنے پڑے, لڑائیاں کرنی پڑی. آپ کا آرگومنٹ پریویل ہوا, اینڈ فرسٹ ٹائم talks between militants and government of India took place. Or that was our initiative. That was our initiative. Talk before forming PDP etc. اس سے پہلے بھی میں نے ملٹنٹس اور گورنمنٹ آف انڈیا کے سے بات کروائی. میں I was in that process. یعنی چونکہ میں اس سے ڈرتا نہیں تھا, بیکاز میرا یہ ماننا ہے کہ بغیر بات چیت کے حل نہیں ہے. کم ورڈ میں کتنی بھی پوزیشنز لگیں کہ ممکن نہیں ہے, لیکن وداؤٹ دیٹ, مثلا اس وقت دیکھ رہے ہیں کتنا ٹینشن ہے بارڈرز پر, لیکن اندر سے ڈی جے موز بات کرتے ہیں. یعنی کہیں نہ کہیں بات چیت کی وجہ سے بات چیت سے بند ہو گیا, کنوے تو کسی نہ کسی کو کرنا پڑا. تو یہ میرا یہ ماننا ہے کہ کچھ بھی ہو بات چیت کے بنا کوئی چارہ نہیں ہوتا ہے. سر یہ جو 22 رن کا واقعہ ہوا, اٹ واز ویری ڈریڈفل. اور ایز اے کشمیری میں بولوں گا, جب میں وہ ایک تصویر دیکھتا ہوں جو ایک شخص جو آیا تھا اپنی بیوی کے ساتھ, 7 days ہوئے تھے میرج کو, وہ بیٹھی ہے اپنی گھٹنوں پہ ہسبینڈ کی لاش, تو آئی تھنک دیٹ از انف فار اے کشمیری ٹو پٹ ڈاؤن دیئر ہیڈ ان شیم کہ یہ بڑا دردناک واقعہ تھا. اس سارے ماحول کے بعد آپ مجھے بتائیے کہ آپ کی کیا میسیج ہوگی اس ماحول میں فار انڈیا, فار پاکستان اینڈ دا پاکستانیز اینڈ دا ٹیررسٹ who were engaged in this act. دیکھیے سیدھی سی بات یہ ہے, یہ کنہوں نے کیا ٹیررسٹ نے, اس میں دو رائے نہیں. ٹیررسٹ کا کوئی مذہب نہیں ہوتا ہے, کوئی کچھ نہیں ہوتا ہے. کیوں کیا یہ ان سے سوال ہے, لیکن جو ہوا بڑا ہی شرمناک, جتنی اس کی مذمت کی جائے کم ہے. لیکن اس میں ایک بات دیکھتا ہوں, پہلی بار کشمیر کی میجورٹی نے کنڈیمن ہی نہیں, سڑکوں پہ آئے, مسجدوں میں اس کے خلاف بولا, صبح شام یہ کہہ دیا کہ یہ صحیح نہیں تھا. جبکہ اس سے پہلے اگر دل میں کہتا بھی غلط کچھ ہوا لیکن زبان پہ لاتا نہیں تھا, تو پبلک آؤٹ کرائے کا سوال ہی نہیں. دس از دا چینج, اور اس پہ بلڈ کرنے کی ضرورت ہے. اور میں سب سے بات جو میں نے پہلے کی کہ ہم جموں کشمیر کے لوگوں کو ایک نیریٹو ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے, ہاؤ وی ہیو ٹو بیہیو. وہ نیریٹوز چھوڑنے ہیں جو ایسی سیاست ہے جس سے ملک اور ہمارے درمیان دوریاں بڑھتی ہیں. یہ تو ہمارا مقدر انڈیا کے ساتھ لکھا ہوا ہے. اور جو غلط فہمیاں بڑھتی ہیں, جو گیپ بڑھتا جا رہا ہے, اس گیپ کو کم کرنے کی ضرورت ہے, گیپ کو بڑھانے کی ضرورت نہیں ہے. دیٹ از ناٹ ان دا انٹرسٹ آف دا پیپل آف جموں اینڈ کشمیر. وین آئی ایم اسپیکنگ فار مائی پیپل, فار دا پیپل آف جموں اینڈ کشمیر, ناٹ اسپیکنگ فار دا گورنمنٹ پرسپیکٹو, ناٹ اسپیکنگ فرام ادر پیپل. بٹ یہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے سیاستدان صرف ایسی باتیں کرتے ہیں جس سے گیپ بڑھتا ہے, جس سے شکوک بڑھتے ہیں. کوشش ہماری کرنی ہے کہ اس گیپ کو کم کیا جائے. سر جو آپ کا پولیٹیکل کیریئر رہا ہے, یہ اس پہ آپ نے پورا یہ ہمیں خلاصہ دیا ہے. ایک اہم سوال ادھر یہ ہے کہ ہاؤ ڈو یو سی یور سیلف ان فیوچر پالیٹکس. آنے والے وقت میں آپ اپنی سیاست کا جو کنسیپٹ ہے آپ کا, جو
माशाल्लाह डेवलपमेंटल कंसेप्ट ही है, इसको कहाँ देखते हैं आने वाले वक्त में? देखिए, किसी भी सोसाइटी जिसको थोड़ी भी सोच हो, उसके लिए पीस इज एन इम्पॉर्टेंट थिंग। पीस के बगैर सोसाइटी में सुकून नहीं, करार नहीं, मुस्तकबल नहीं। जब आप की पीस की बात करते हैं तो पीस के बाद आता है डेवलपमेंट। हम में किस चीज़ की कमी है कि हम मुल्क में ही नहीं दुनिया के मुकाबले में खड़े हो सकें? हमें क्या कमी है? लेकिन कहीं हमको बहकाया जाता है, हमको रास्ते से भटकाया जाता है। हमें अपने आप की तरफ देखना चाहिए, हमें क्या सूट करता है। जज्बाती नारों को खैर बात करना है और रियलिस्टिक पॉलिटिक्स को अपनाना। रियलिस्टिक की जब बात मैं करता हूँ, मैंने कहा मसलन आपके जो टारगेट्स हैं, आपको ये देखना है टारगेट्स कैसे हासिल हो। जब आप टारगेट्स को टारगेट्स हासिल करने के लिए इमोशंस का इस्तेमाल करते हैं तो आपको हमेशा पछतावा रहता है और वो टारगेट्स अनफुलफिल्ड रहते हैं। So इस माहौल में आपका फ्यूचर क्या है? Where do you see yourself in coming times? देखिए, मैं आपको बताऊं, In the states, in the regions politics. मैं ये बताऊं, यहाँ जम्मू कश्मीर की सियासत को जब हम बताएं, ये मुस्लिम मेजॉरिटी एरिया है। इस वक्त जो मरकज़ में सरकार है वो बीजेपी की है। बीजेपी का प्रोफाइल लग रहा है ये एंटी मुस्लिम है। तो जम्मू कश्मीर के लोगों की एक प्रॉब्लम होती है, उनको लगता है शायद सारा कुछ हमारे खिलाफ ही है। हालांकि बीजेपी ऐसा नहीं है। ये हिंदुस्तान बड़ा मुल्क है, हिंदुस्तान की डाइवर्स सिचुएशंस हैं, इसमें हमारा रोल है। हमारे रोल को कोई नेगेट नहीं कर सकता है, लेकिन वी हैव टू कम फॉरवर्ड विद द डिटरमिनेशन। वी हैव टू चेंज आवर फ्यूचर, वी हैव टू डेवलप आवर सेल्व्स, वी हैव टू प्रूव आवर मेटल। हम ऐसा कर सकते हैं, कोई भी आपको रोक नहीं सकता। डिफ़िकल्टीज आती हैं, ये हर दौर में हर जगह पे डिफ़िकल्टीज आती हैं, मुश्किलात होते हैं, लेकिन ये टेम्प्रेरी होता है। इससे हटकर हमें आगे बढ़ना है। और जम्मू कश्मीर को मैं बताऊं, मेरा ये मानना है, जम्मू कश्मीर जब हमें कहते हैं हिंदुस्तान का ताज है, ये इन प्रैक्टिकल टर्म्स किस तरीके से डेवलपमेंट के तरीके से, एजुकेशन के तरीके से, इकोनॉमी के तरीके से, दूसरी चीज़ों से लगना चाहिए कि वी आर सुपीरियर, और दिखाएंगे। यहाँ हमारे सबसे बड़ा इस वक्त मैं चैलेंज करता हूँ, यहाँ हमारी जो लिटरेसी रेट है बड़ी अच्छी लिटरेसी रेट है, लेकिन अनएम्प्लॉयमेंट रेट भी उसी तरह से है बड़ी। क्या हम पॉलिटिशियंस पे ये नहीं जिम्मेदारी है कि इस जो हमारा फ्यूचर यूथ है, हमने उसको राह दिखाया, पढ़ो पढ़ो पढ़ो, वो पढ़ रहा है, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। लेकिन पढ़ पढ़ के उसका आपने अच्छा पीरियड, जो वैल्यूएबल पीरियड है, वो पढ़ने में सर्व करता है। 40 तक आपने रखा ओवर एज होने का, यानी वो पढ़ता जा रहा है। 40 इज दैट बिग एज, और फिर वो बेकार रहता है। इज इट दिस चैलेंज टू द सोसाइटी? मुझे बताइए कौन सा इसी नेशनल कॉन्फ्रेंस ने इलेक्शन मैनिफेस्टो में कहा, कितना धोखा दिया, कहा कि हम 1 लाख नौकरियां देंगे 6 महीने में। हालांकि कहना नहीं चाहता था, वो हर साल 60-70 हज़ार लगते हैं। उसी को इन्होंने इस तरह आर्टिकुलेट किया कि नौजवान ने समझा मुझे आज तक कभी नौकरी नहीं मिली, शायद अब मिलने वाली है। अब मैं इन्हीं से सवाल करूं, अब 6 महीने से 8 महीने हो गए, वो लाख नौकरियां कहाँ गई? जवाब तो दो। लेकिन मेरा ये मानना है, गवर्नमेंट जॉब इज नॉट आंसर टू आवर अनएम्प्लॉयमेंट। मैं ये मानता हूँ। इस सिलसिले में सबसे बड़ी बात जो मैं आपसे सजाद साहब कहना चाहूँ, बात की थी इस पे, आपने एक अच्छा कांसेप्ट, मैं वही बताऊँ, नाज़रीन को बताइए कि वो कांसेप्ट क्या है। मैं बताऊँगा। पहली बात जब आप अनएम्प्लॉयमेंट की बात कहें, वर्ल्ड सिनेरियो देख लीजिए। वर्ल्ड सिनेरियो में आप देखते हैं कि हर कोई मुल्क अपील करता है सरमायादारों को, आइए सरमाया लगाइए।
इन्वेस्टमेंट कीजिए। प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया कहीं जाता है, खुदारा इंडिया में इन्वेस्ट कीजिए। पाकिस्तान की गवर्नमेंट जाती है, पाकिस्तान में इन्वेस्ट कर। अमेरिका का ट्रंप जाता है, अमेरिका में इन्वेस्ट कीजिए। मेरा ये नौजवान आपका ये कहता है नहीं, इधर कोई नहीं आना चाहिए। एक नैरेटिव डेवलप हुआ है, कश्मीर में कोई इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। जब इन्वेस्टमेंट नहीं करोगे तो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ कहाँ मिलेंगी? दुबई मुस्लिम एरिया, वहाँ की पॉपुलेशन शायद 20% होगी, 80 बाहर का है, तो डेवलप्ड। तो क्या हमें ये नहीं करना है कि ये जो इन्वेस्टमेंट फ्रेंडली एटमॉस्फेयर बनाना है, लेकिन ट्रांसपेरेंटली। मसलन नेशनल कॉन्फ्रेंस ने ये कर दिया है इसका सेंटूर होटल का, मैंने ये भी ट्वीट डाला। मैंने कहा प्रोसेस क्या अडॉप्ट किया है, इट शुड बी इन अ ट्रांसपेरेंट मैनर, ओपनली ये होना चाहिए, वो एक्सप्लेन कीजिए। इसी तरह मेरा ये मानना है जब तक आप इन्वेस्टमेंट फ्रेंडली एटमॉस्फेयर नहीं बनाएंगे, इन्वेस्टमेंट यहाँ शक डाला गया है हमारे जहनों में, बाहर से लोग आएंगे तो वो आपको ख़त्म करेंगे। लेकिन मेरा मानना है कोई बाहर से नहीं आएगा यहाँ इन्वेस्ट करने के लिए। क्यों? क्योंकि यहाँ अमन नहीं है। कोई इन्वेस्टर ये नहीं चाहता है कि जहाँ हालात ठीक न हों, अमन न हो, वहाँ इन्वेस्ट करे। जब ऐसी बात होगी, आप क्यों डरे हुए हो? कोई इन्वेस्ट यहाँ करने वाला है। अब प्रॉब्लम हमारी है, जो हमारे लोकल इन्वेस्टर्स हैं वो भी इन्वेस्ट नहीं करते हैं। वो भी कहते हैं कि हम अपना पैसा ज़मीन खरीदने में, प्रॉपर्टी खरीदने में करें, कारोबार नहीं करें। तो मेरा ये है कि एक एटमॉस्फेयर ये करें। दूसरा, जब मैंने जॉब की बात की, हमारा जो एजुकेशनल सिस्टम है ये टोटल डिफेक्टिव है। टोटल डिफेक्टिव क्या है? हम इतनी एजुकेशन देते हैं बेकार पैदा करने के लिए, इतना पैसा सरकार का भी और लोगों का भी, और टाइम भी वेस्ट, सारा वेस्ट जा रहा है। आप देखिए आपके पास इंजीनियर्स कितने हैं, लाखों में आपके पास इंजीनियर्स हैं, जाएंगे कहाँ? आपके पोस्ट ग्रेजुएट्स कितने हैं, पीएचडीज कितने हैं, जाएंगे कहाँ? क्या है उनका फ्यूचर? कौन इसके बारे में सोच? पहले पॉलिसी क्या है हमारी एजुकेशन की? जब हमारे बच्चा पैदा होता है, फर्स्ट थिंग हम उसको सिर्फ, आपको क्या बनना है? डॉक्टर। आपको क्या बनना है? इंजीनियर। आपको क्या बनना है? सिर्फ सरकारी नौकरी का कंसेप्ट उसके जहन में डालते हैं। फिर सिर्फ इतना, कितने परसेंट मार्क्स लाए। तो बचपन से ही हमने उसको आंखें बंद करके गवर्नमेंट जॉब की तरफ ट्रैक रखा है। जब वो हाईएस्ट एजुकेशन करता है, हाईएस्ट एजुकेशन जितनी वो करे उधर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ कम होती जा रही है, जितना आगे जाए तो वो बेकार और परेशान हो रहा है। और नतीजा क्या ये रहा है? दूसरा सबसे बड़ा, जो एजुकेशन में हमारे बच्चों को मज़ा आता है हायर एजुकेशन हासिल करने में, क्योंकि बाप के जेबों पर वो ये करते हैं। यहाँ जब हम एडवांस्ड कंट्रीज़ की बात करते हैं, वहाँ का नौजवान जब पढ़ता है या आगे जाता है, वो अपनी टांगों पर पढ़ता है। यहाँ हमने ऐसा माहौल ही नहीं किया है। ये एकेडमिशियंस बनते हैं, ज़िंदगी गुजारने का, पैसा कमाने का इनको कोई हुनर नहीं सिखाया जाता, कोई स्किल नहीं, कोई दिखा नहीं। कितने के 30 साल का बच्चा, 35 साल का बच्चा, 40 साल का बच्चा माँ बाप से 100 रुपया किराया कर लेता है। ये हैप है हमारे नौजवानों पर भी, हमारी सोसाइटी पर भी। 18 साल का बच्चा जब अपने लिए खुद नहीं कमाएगा तो वो क्या करता है? इसमें कहीं सोसाइटी को देखना है, हम करते क्या हैं, किस तरफ जा रहे हैं। इस एजुकेशनल सिस्टम को देखना है, ये प्रैक्टिकलिटी। हाँ, ये जो नेशनल एजुकेशनल सिस्टम में तब्दीली आई है, स्किल डेवलपमेंट पे जोर दिया जा रहा है और चीज़ों पे जोर दिया जा रहा है, लेकिन इस कंसेप्ट को बदल देना है। जो हम बच्चों को इब्तदाई से सिर्फ नौकरी की तरफ लगाते हैं, इट इज़ नेवर पॉसिबल। 100% गवर्नमेंट जॉब कहाँ, किस दुनिया में मिलने वाली है? हमेशा एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़, ये इस वक्त भी देख लीजिए। बजाज साहब, मैं आपसे कहूँगा, अगर आपके कोर्सेज कंप्लीट करने वाले बच्चों को लेंगे तो हर साल 1 लाख 2 लाख निकलते हों।
ذرا ان کی پلیسمنٹ کتنی پرسنٹ ہوگی؟ 10% مان لیجیے، 20% مان لیجیے، دیکھیے آپ کا کتنا پیچھے رہتا ہے. تو یہ کیا یہ اتنا بڑا پرابلم نہیں ہے جس کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے؟ تو سولوشن کیوں نہیں نکل؟ وائر دیئر ہمارے پاس انٹیلیجنٹ لوگ ہیں، کیپیبل لوگ ہیں، انٹیلیجنسیا ہے، پروفیسرس ہیں. وائی ڈونٹ وی جوائن ہیڈس ٹوگیدر ان فارم سچویشن؟ جس طرح میں آپ کو یہی بات بتانا چاہتا ہوں. سوسائٹی میں ہمیشہ ایک ہوتا ہے کامن کاز، ایک بنتا ہے. میرا یہ ہے کہ اس وقت بھی خاص کر کشمیر کے اندر ایک کنسنسس ڈیولپ کرنا ہے کہ ہمیں تو انڈیا مقدر بن چکا ہے، ہماری ریلیشنز کیسی ہونی چاہیے. ہمارا ہمیشہ ہے کہ گورنمنٹ آف انڈیا کو یہ کرنا چاہیے، یہ کرنا چاہیے، یہ کرنا چاہیے. میرا اس سے ڈیفرنٹ ہے. ہمیں ان سے نہیں پوچھنا ہے آپ کو کیا کرنا ہے، ہمیں یہ ہے کہ ہاؤ وی ہیو ٹو بیہیو، وٹ وی ہیو ٹو ڈو، وی ہیو ٹو ٹیک دا انیشیٹو. اسی طرح جو ہماری ایشوز ہیں، یہ ایجوکیشنل ایشو ہے، ہمیں یہ دیکھنا ہے. مثلا مسجدوں میں ہمارے ائمہ صاحبان ہیں، کیا وہ کبھی اس چیز کی طرف توجہ دیتے ہیں؟ ہماری جو یہ پرابلم بڑھتی جاتی ہے ان ایمپلائمنٹ، اس کا کیا علاج ہے؟ مثلا آپ دیکھ رہے ہیں، مثلا میں بتاؤں یہاں سوسائٹی کے میں دوسری طرف چلا گیا، جہاں آپ جائیں گے گاؤں ہماری سندرتا ویلی کی تھی، کتنا ایٹماسفیئر اچھا تھا، انوائرمنٹ کیسا ہوتا تھا. آج جس گاؤں کی طرف منہ موڑیں گے وہاں گندگی کے ڈھیر دیکھیں گے. اور ہم مسلمان بلیو کرتے ہیں کہ صفائی نصف ایمان ہے اور ہر جگہ جمعہ پڑھتے ہیں. ذرا مجھے بتا، کوئی ہمارے امام صاحب اس طرف توجہ دیں، ذرا لیٹسٹ ٹیک این انیشیٹو صفائی کی طرف. جمعہ نماز ختم کرتے نکلتے گلی کوچوں کی صفائی کرتے، وہ کوڑے ہماری دوسری چیزیں صاف کرتے. ہمیں انیشیٹو، ہم مردہ قوم بن چکے ہیں اور اپنے آپ کو ہم بڑی تیسمار خان سمجھتے ہیں. مردہ قوم بن گئے، انیشیٹو نہیں لیے، رکھا ہے بس. ذرا ریڈیو کیا کہے، آج بی بی سی نے کیا کہا، پاکستان نے کیا کہا، اس نے کیا کہا. ذرا خود دیکھو گھر میں شام کو چاول ہیں آپ کو یا نہیں، اس کی فکر نہیں. فکر ہے ٹرمپ نے کیا کہا، ٹرمپ نے کیا کہا. تو مجھے ہے کہ ہمارے پاس انٹلیکچوئلز ہیں ہر سطح پہ، مذہبی طور بھی، علمی طور بھی، تجربے میں بھی. لیکن ہمیں یہ عادت ہو گئی ہے باتیں زیادہ کرتے ہیں، پریکٹیکل انیشیٹوز کم لیتے ہیں. پریکٹیکل یس، سٹ ٹوگیدر، فارمولیٹ اے پالیسی. یہ ایک بنانا ہے، جو میں یہ کہہ رہا ہوں اس کے بنا کوئی چارہ نہیں، مگر مجھے معلوم نہیں کب ہوگا. ہم ہوں گے، ہم یہ دیکھیں گے یا نہ دیکھیں گے، لیکن اس کے بنا کوئی چارہ نہیں. ایک کنسنسس یہاں بلڈ کرنے کی ضرورت ہے، ایک نیا کنسیپٹ. مثلا یہاں دیکھا آپ نے، بندوق سے کچھ حاصل نہیں ہوا، ٹکراؤ سے کچھ حاصل نہیں ہوا، پھر بھی اسی نارمل زندگی پہ آ گئے. اب کوئی راستہ تو نکالو کس سے آگے چلے. یس، دیٹ از مائی پوائنٹ. کلیئرٹی آپ کے پاس آ گئی. مثلا میں کل اگر 30 سال پہلے میں اس بچے کو کہتا کہ بندوق مت اٹھاؤ، اس سے کچھ حاصل نہیں ہوگا، بڑا برا لگتا تھا اس کو. لیکن آج یہ سننے کے لیے تیار ہے، لیکن اس کو راستہ دکھانے کی ضرورت ہے. آپ کا یہ سیشن بڑا زبردست رہا. آپ نے ایسی چیزیں ریویل کی کہ جو ہمارے دیکھنے والے ہیں ان کو ایک نالج مینجمنٹ لیول کافی ہائی ہوئی ہوگی کہ ہم کس ماحول میں رہ رہے ہیں، پہلے کیا ہوا ہے، بیچ میں کیا ہوا ہے اور کیا ہونے والا ہے، اس وقت بھی کیا ہے. سر ایک لاسٹ کوشچن میں آپ سے پوچھوں گا کہ اپنے پولیٹیکل کیریئر میں آپ کو کہاں ایک سیٹسفیکشن ملی کہ ہاں جی میں نے یہ کام کیا، یہ میرے ذہن میں تھا، آئی ہیو ڈن اٹ، یو آر سیٹسفائڈ، اس لیول پہ میں نے یہ کام کیا، اور ریگریٹ کہاں ہے؟ یہ دو چیزیں. میں نے شاید پہلے ہی اس بارے میں آپ کو کہا کہ آئی ایم اے سیٹسفائڈ پالیٹیشین. آپ نے کہا بالکل سیٹسفائڈ. یہ بتاؤں، مثلا میں آپ کو بتاؤں، میں کبھی بھی پاور منسٹر نہیں رہا. یہاں پاور ڈیفیشنسی ہے آپ کو. لیکن آپ یہ دیکھیں گے کہ یہاں پر مفتی سعید کے وقت میں PDP سرکار میں چھوٹے چھوٹے پاور ہاؤسز بن گئے. اسی کے دور میں پاور ہاؤسز ہم نے بیچ بھی دیے. میرا ہے وہ چھوٹے چھوٹے پاور ہاؤس بنانے کی بات میں بتاتا ہوں. وہ کس طریقے سے بنے؟ آپ نے اس میں انویسٹ کیا کچھ بھی نہیں.
میرا کنسپٹ، میرا اپنا کابینہ. یہاں ایک بندہ تھا جو اس سے واقف تھا. ہی اپروچڈ می اینڈ ہی ایجوکیٹڈ می آن دس پوائنٹ. اور آپ دیکھیں گے یہاں 7-8 چھوٹے چھوٹے پاور ہاؤسز ہیں. سرکار کو کچھ بھی انویسٹ نہیں کرنا. اور اس وقت بھی یہ بتاؤ یہاں پاور ڈیفیشنسی آپ کو. اگر میرے پاس پاور ہوتا ودن 3 years آئی ول شو یو کہ پاور ڈیفیشنسی یہاں نہیں رہے گی اور کچھ خرچہ نہیں کرنا پڑے گا اتنا. میں آپ کو بتاؤں یہاں کے نوجوانوں کو جاگرت کرنے کے لیے، ایکسپوجر دینے کے لیے گورنمنٹ آف انڈیا نے ایک اسکیم کی منموہن سنگھ کے وقت میں، جس میں 5000 بچوں کو وہ اسکالرشپس وغیرہ دے. یہ میں نہیں کہوں گا میں نے یہ کیا نہیں، لیکن آئی واز پارٹ آف دا اسکیم. آگے بڑھے. یہاں آپ ایگریکلچر میں اس وقت اتنی میکنائزیشن کی بات دیکھتے ہیں. شاید غلام حسن میر از دا پائنیئر ان دیٹ. آف کورس وی آر وٹنس ٹو اٹ. نہیں یہ آپ دیکھیے، میں چھوٹی بات بتاؤں اپنے علاقے کی ہی. جائے وہاں ایک گاؤں ہے کنزر سے اوپر ہے، وہاں آپ قریب 70-80 گھروں کو دیکھیں گے صرف ہنی پروڈیوس کرتے ہوئے. آپ دیکھیے جی کشمیر کے اندر ہنی کی کتنی پروڈکشن اس وقت ہے. شاید غلام حسن میر اس کا محرک رہا ہے. آپ کا سیفران ختم ہو چلا تھا. میں اس وقت ہوں جس نے اس کے لیے سیفران مشن بنایا، نئے سرے سے سیفران کو ریوائیو کیا تھا. وہ اسکیم آئی چلی تھی سیفرن کے لیے پروجیکٹ 500 کروڑ کا. میں چلا گیا، وہ ویلز بھی نہیں بنے. 2 ویلز اس کو وہ پانی چھڑکنے کے لیے بنانے تھے، نہیں بنے بھی. کیا اپنی جگہ سیٹسفیکشن ہے؟ یہ سیٹسفیکشن ہے کہ میں نے لایا تھا، کیا تھا، نئے سرے سے دلچسپی پیدا کی تھی لوگوں کو. مجھے یاد ہے ایک بار میں پامپور گیا، وہاں پامپور کے فارمرز مجھے ملے. انہوں نے مجھے کیا، اس وقت میں پاور میں نہیں تھا، انہوں نے کہا میر صاحب ہمیں اس زمین پہ مکان بنانے کا پرمیشن نہیں ہے، کچھ کرو یہ پرمیشن. میں سمجھ گیا ان کو سیفرن سے فائدہ نہیں ہو رہا ہے، یہ اس کا کمرشل. جب میں ایگریکلچر منسٹر بنا اس کے بعد تو فرسٹ پرائرٹی واز مائن کہ میں نے وہ سیفرن مشن لایا. سیفرن مشن سے لوگوں کی دلچسپی سے اس کے ساتھ بنی. یہاں آپ کا سیریکلچر ٹوٹل ڈیڈ تھا. جس وقت میں سیریکلچر منسٹر بنا اس وقت 200-250 روپے فی kg وہ بیچتے تھے. میں نے اس وقت ٹارگٹ بنایا کہ یہ 1200 روپیہ کم سے کم جانا چاہیے. نہیں 1000 میں نے بنایا تھا ٹارگٹ. جب میں پاور سے نکلا اس وقت 1200 روپیہ بکا. اسی طرح میں کتنا آپ کو بتاؤں کس سیکٹر میں جب سیٹسفیکشن کی باتیں. پاور سیکٹر اینڈ ایگریکلچر سیکٹر میں جو آپ نے کام کیا ہے دیٹ از این آؤٹ اسٹینڈنگ ورک. یو آر سیٹسفائڈ ود دیٹ. میں نے یہ کنٹریبیوٹ کیا. میں نے یہ کیا مثلا آپ کا یہاں لیگل ایڈ ہے جی. لیگل ایڈ کس نے شروع کیا؟ وہ بھی آپ نے. وہ میں نے کیا 84 میں لیگل ایڈ کا یہاں. لیکن مجھے ایک افسوس ہے، یہ سینٹرل سکیم تھی. چلو یہ گئی کورٹس کے ہاتھ میں، کورٹوں نے اس کو محدود رکھا ہے صرف پور لیٹیگنٹوں کو سپورٹ کرنا. میں اس سے آگے اس کو دیکھتا تھا. میرا ہے کہ یہاں کی جو آپ کی پاپولیشن ہے گراس روٹ پہ ابھی میکزیمم پاپولیشن ہے جو حقوق سے ناواقف ہیں یا پروسیجر سے ناواقف ہیں یا لا سے ناواقف ہیں، جس کی وجہ سے ان کے اپنے حقوق تلف ہوتے ہیں. میرا تھا لیگل ایڈ اس حد تک جائے کہ یہ لوگوں کو اپنے حقوق قانونی چیزوں سے روشناس کرائے، کانشیسنس پیدا ہو جائے، اس سے ایکسپلوٹیشن کم ہو جائے گی. اس کی طرف توجہ نہیں ہوئی. بس اسی طرح سے اگر آپ دیکھیں یہاں بہت کام کرنے کی ضرورت ہے. ڈیڈیکیشن ہو. میر صاحب ایک اہم کوشچن ہے جو میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا، تھوڑا ہارڈ ہی ہے لیکن اسٹریٹ بھی ہے. اسٹریٹ یہ ہے کہ بہت سارے نوجوان ایون بزرگ بھی جو کشمیر کے ہیں جیلوں میں کئی سالوں سے بند ہیں. اس بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ وٹ شوڈ بی ڈن ٹو ہیلپ دیم ٹو گیٹ ریلیزڈ؟ دیکھیے
बज़ा साहब मैं आपको बताऊं, अपनी पार्टी अल्ताफ साहब की सरबराही में हमने एक विजन डॉक्यूमेंट दिया था इस सिलसिले में। ये कब दिया था? इलेक्शन से पहले। ओके। हमने ये मैनिफेस्टो था। मैनिफेस्टो में भी ये बात थी। हमने ये कह दिया था कि जो इतना खून खराबा यहाँ हुआ, जेलें भरी गई, कब्रिस्तान भरे हुए, कहीं न कहीं ये अब रुकना चाहिए। इस सिलसिले में हमने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से भी टेकअप किया था कि हमें एक टाइम फ्रेम लेना है, उस टाइम फ्रेम तक ले लें कि जो इस वक्त तक हुआ वो हुआ, इसके बाद ऐसा नहीं होना चाहिए, तो उसको एक आम माफी का ऐलान कर देंगे, एमनेस्टी टाइप हो जाए। मतलब इस वक्त आप देख रहे हैं बहुत सारे नौजवान हैं, कब मिलिटेंसी की थी हुआ था, अब उनको पासपोर्ट नहीं मिलता है, कंट्रैक्टरी करना चाहे कार्ड नहीं मिलता है, कोई यानी वो नॉर्मल जिंदगी गुजारने में रुकावटें हैं। और हमने कहा था कि एक चाहे अब पीस, डिक्लेरेशन ऑफ पीस के लिए कोई न कोई टाइम फ्रेम लेंगे कि उसके बाद से ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं होगा। कहीं न कहीं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को भी पहल करना है, जम्मू कश्मीर के लोगों को भी पहल करना है। जब मैं ये कहता हूं कि एक कंसेंसस डेवलप करने की जरूरत है, वो इन्हीं चीज़ों से कंसेंसस होता है कि हम ये करें कि हम अच्छे शहरी बन के रहेंगे, लेकिन आप भी एक कदम आइए, जिन्होंने जो अब तक किया है अब तो नहीं करेंगे, अब हमें आम शहरियों का एक मुअज़्ज़ज़ शहरी होने का, बाइज़्ज़त शहरी होने से की ज़िंदगी गुजारने का मौका दें। एक ऐसा माहौल बनाने की ज़रूरत है। अगर हमें मौका मिले, हर सतह पे इस वक्त भी हम इसकी वकालत करते रहेंगे, इस माहौल को आगे बढ़ाने की ज़रूरत है। मतलब कब तक ये देखा हमने कि रिप्रेशन ही हर चीज़ का हल नहीं है। इस वक्त भी यहाँ मैं महसूस कर रहा हूँ ग्राउंड पे रिप्रेशन की बातें चल रही हैं, मकान तोड़े जाते हैं, किस नाम पे तोड़े जाते हैं, क्या तोड़े जाते हैं। कहीं न कहीं हमें रिकन्सिलेटरी मेथड को अडॉप्ट करना है। It's a message to government. It is message to government as well as to the people. Reconciliatory approach के बिना कोई चारा नहीं। सर एक और अहम बात यहाँ उभर रही है जो मैं आपसे पूछना चाहूँगा, कश्मीरी पंडित माइग्रेंट्स जो है, इनका इशू जब से यहाँ हालात ख़राब हुए 90 से, तब से पेंडिंग है। हर जो भी हुकूमत आती है, जो भी पार्टी आती है, हुकूमत करती है, वो इनको लेके सियासत करती है, रिटर्न ऑफ कश्मीरी माइग्रेंट पंडिट्स, रेस्पेक्टेबली विद डिग्निटी, लेकिन कभी हुआ ही नहीं। वो भी एक ऐसी हालात में, डिफिकल्ट सिचुएशन में है। तो इस बारे में आपका क्या है? मैं आपको बज़ा साहब, मैं इस बारे में भी डिफरेंटली सोचता हूँ। जब यहाँ की साइकी कश्मीरी पंडित के बारे में क्या सोचती है, क्या नहीं सोचती है, वो एक ऐसी कौम है जिन्होंने बड़ा सफ़र किया, अपने घर से ही बेघर हो गए। जो माहौल उस वक्त बना था, ऐसा थ्रेट परसेप्शन पैदा हुआ कि उनका यहाँ रुकना खतरे से खाली नहीं था, हुआ। फिर वापस आने में यहाँ जब आम लोगों की साइकोलॉजी की बात करेंगे, शायद किसी को इसमें एतराज़ नहीं है या रुकावट कोई नहीं है कि वो ना आए, लेकिन इसमें डिफ़िकल्टीज़ हैं क्योंकि ये सारा जो यहाँ का माहौल है, ये सारा हमारे अपने हाथों में ही नहीं। कहीं भी एक इंसिडेंट होता है तो एक इनिशिएटिव हम लेते हैं, वो इनिशिएटिव फिर डिरेल हो जाता है। इसके लिए क्या कश्मीरी पंडित यहाँ से कौन किसी को लाइफ की गारंटी दे सकता है? लेकिन यहाँ के लोग, जो मुझे एहसास है जब मैं बात करता हूँ, वो उनको गले लगाते भी हैं, लगाने के लिए तैयार हैं, उनको हर तरीके से अकोमोडेट करना चाहते हैं। मेरे लिए ये भी नहीं, अगर उनको ये लगता है कि सेपरेट प्लेस पे ही अलहदा उनकी मुझे उसमें भी कोई एतराज़ नहीं, वो भी हो सकता है। आए गवर्नमेंट को उनसे बातचीत करके उनकी यहाँ आने का चांसेस को ब्राइटन करना चाहिए, उनको यहाँ अकोमोडेट करना चाहिए, जिस तरह हमारे वक्त में हो गया कि मरकज़ी सरकार ने जॉब्स उनके लिए की और वो यहाँ पर नौकरियाँ भी कर रहे हैं। ठीक है, जब खतरा होता है वो होता है तो वो उस वक्त जम्मू जाते हैं, लेकिन यहाँ नौकरी कर रहे हैं। यानी माहौल है, ये भी नहीं है कि माहौल नहीं है, लेकिन ऑलवेज देयर आर रिस्क्स भी हैं,
تو میرا سرکار سے ہے کہ ان کو بھی انیشیٹو لینا ہے, ان کو بھی رسک لینا ہے, ان لوگوں کو بھی اپنی خواہش دکھانی ہے یہاں آنے کی, تو ایک اچھا ماحول بنے گا. انکلوزیو سوسائٹی از بیٹر دین دا ایکسکلوزیو سوسائٹی. سر میسیج کیا ہوگی لوگوں کے لیے, لوگوں کے لیے حالات میں؟ میری میسیج یہ ہے اپنے لوگوں کو, ہمارا ذہن جو ہے وہ اس طریقے سے ڈیولپ ہوا ہے جو یہ چاہتا ہے کہ میں خود با اختیار بنوں. یہ ہماری اختیاریت کا سوال ہے, با اختیار ہونے کا سوال ہے. تو با اختیار بننے کے لیے سب سے پہلا قدم جو ہوتا ہے, پہلا زینہ جو ہوتا ہے, وہ سیلف سفیشنسی کو ہوتا ہے. جی. ہم ایک طرف سے اپنے آپ کو اقتصادی طور مضبوط نہیں بناتے ہیں, دوسری طرف سے اختیاریت کی باتیں کرتے ہیں, یہ کنٹراڈکشن. ہمیں اپنے آپ کو با اختیار بنانے کے لیے پہلے اپنے آپ کو اقتصادی طور ڈپینڈنسی سے آزادی حاصل کرنی ہے. اکنامک انڈیپینڈنس. یس, اکنامک independence is important before you seek other independences. سر تھینک یو ویری مچ سر, آپ نے ہمیں وقت دیا. تھینک یو اگین.